बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का लाहौर गैरिजन का दौरा, जिन्ना लाइब्रेरी का इफ्तिताह किया। आर्मी चीफ ने ऑफिसर से खिताब में कहा, 9 मई के मनसूबा साजों और किरदारों के साथ ना समझौता हो सकता है और ना ही डील। आईरोज की इश्तियाल अंगेजियों का जवाब ना देने को हमारी कमजोरी और सब्र को लामहदूद ना समझा जाए, जराइम का हिसाब देना पड़ेगा। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर लाहौर गैरिसन पहुंचे। कोर कमांडर लाहौर ने इस्तकबाल किया। आर्मी चीफ को फॉर्मेशन के ऑपरेशनल तैयारियों पर ब्रीफिंग दी गई। आर्मी चीफ ने कोर हेडक्वार्टर्स में गैरिसन ऑफिसर से खिताब करते हुए अफसरान और जवानों की पेशावराना महारत को सराहा। आर्मी चीफ ने कहा, दुश्मन कुव्वतें और उनके सरपरस्त झूठ, जाली खबरों और प्रोपेगेंडा के जरिए डिजिटल टेररिज्म कर रहे हैं। मुसल्लह अफवाज और पाकिस्तानी आवाम के दरमियान तफरीक पैदा करने की भरपूर कोशिश कर रहे हैं। कौम की हिमायत से उन तमाम कुव्वतों के अज़ाइम को नाकाम बनाया जाएगा। 9 मई पाकिस्तान की तारीख में एक स्याह दिन रहेगा। ऐसी ज़हनियत के मंसूबा साजों और किरदारों के साथ ना कोई समझौता हो सकता है और ना ही डील। घिनौने मंसूबे के असल रहनुमा जो अपने आप को मासूम जाहिर करते हैं, उनको अब अपने जराइम का हिसाब देना पड़ेगा। 9 मई के मंसूबा साजों, सहूलतकारों और मुजरिमों को मुल्की कानून के मुताबिक इंसाफ के कटहरे में लाया जाएगा। आए रोज की इश्ताल अंगेजियों का जवाब ना देने को हमारी कमजोरी और हमारे सब्र को लामहदूद ना समझा जाए। बाद अज़ां आर्मी चीफ ने लाहौर गैरिसन में जिन्ना लाइब्रेरी का इफ्तिताह किया और यादगार शोहदा पर फूल भी चढ़ाए। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का जिन्ना हाउस का दौरा। मरियम नवाज ने शोहदा की याद में शमें रोशन की। वज़ीर आला पंजाब की शोहदा के एजाज़ में मुनक़दा तकरीब में शिरकत। तकरीब से खिताब में वज़ीर आला पंजाब ने कहा कि कायदे आज़म और शोहदा के तक़द्दुस पर हमला करने वाले सख्त सज़ा के मुस्तहिक हैं। 9 मई को वो हुआ जो आज तक दहशतगर्द भी ना कर सके। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने 9 मई को पाकिस्तान की तारीख का स्याह तरीन दिन करार दे दिया। की यादगार पर हमला किया, जिन्होंने शोहदा की जो यादगारें हैं और जो उसके तकद्दस पर हमला किया, वो सख्त से सख्त सज़ा के मुस्तहिक है। 9 मई को हुआ है ये, कभी मैंने ये दहशत गर्दों ने भी ये नहीं कर सके जो ये इन्होंने पिछले साल किया। हमें कहा जाता है उनसे बात करो, हम क्यों बात करें भाई, वो कोई सियासी जमात नहीं, वो दहशतगर्द जमात है, दहशतगर्द रहेंगे, दहशतगर्दों से कोई बात नहीं होगी। मैं कौन होती हूँ उनको छोड़ने वाली। उन्होंने इस मुल्क के खिलाफ, इस मिट्टी के खिलाफ, उन्होंने ये इतना जो घिनौना अगर उन्होंने अमल किया है, तो मैं कौन होती हूँ उनको छोड़ने वाली। पिछले साल 9 मई को जिस तरह रियासत पे हमला हुआ, वो एक स्याह तरीन दिन था पाकिस्तान की। सानिया 9 मई के हवाले से लिबर्टी चौक में रैली का इनेकाद किया गया। मुख्तलिफ तंजीमों से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने पाक फौज से इजहार यकजहती किया। रैली लिबर्टी चौक से जेल रोड तक निकाली गई। 9 मई को एक साल मुकम्मल हो गया। मुख्तलिफ जानिब से लिबर्टी चौक में रैली का इनेकाद किया गया। MP शोएब सिद्दीकी, मियाँ खालिद महमूद, मलिक जमान नसीब ने शिरकत की। सैयद यास्मीन हैदर, मलिक शहबाज खोकर, चौधरी शहबाज नजीर सिंधु और दीगर भी मौजूद थे। शिरकत ने पाक फौज से इज़हार यकजहती किया और पाक फौज के हक में नारे लगाए। MP शोएब सिद्दीकी का कहना था कि 9 मई शर्मनाक वाक़या है। वाक़ये में मुलव्विस अफराद को निशाने इबरत बनाना चाहिए। सिर्फ एक दिन के अंदर ये कैसी दहशत गर्दी थी, ये कैसा एहतजाज था कि सिर्फ एक दिन में पेशावर हो, लाहौर हो, कराची हो, मियाँ वाली हो, कि पूरे मुल्क के अंदर फौजी तनसीबात को एक मंजूम इरादे के तहत निशाना बनाया गया था। चौधरी शहबाज सिंधु का कहना था कि पाक फौज के साथ हैं, इनकी हुर्मत पर आंच नहीं आने देंगे। पिछले साल वाक़या हुआ था, एक मखसूस जमात ने जो पाक आर्मी पे और इस मुल्क पे कब्जा करने की कोशिश की, और तो हम, क्योंकि हमारी आर्मी ही हमारे मुल्क की असल चीज़ है, जिससे हमारी स्ट्रेंथ है, मजबूती है। चेयरमैन अब्दुल कादिर ट्रस्ट अलहाज कैसर अमीन भट्ट ने कहा, पाक फौज हमारा मान और हमारी शान है। है और हम समझते हैं कि पाकिस्तान पे हमला है, ये टोटल हमला नहीं है। हम उन लोगों को तलाश करना चाहते हैं जो इसके पीछे हैं, कोई मुहताता है जो पाकिस्तान को खराब करना चाहते हैं। लिबर्टी चौक से शुरू होने वाली रैली सदीक ट्रेड सेंटर पहुंचकर इख्तिताम पजीर हुई। कैमरामैन खालिद मलिक के साथ अफशा रिजवान, सिटी 42 लाहौर। जिन्ना हाउस में जिन्ना गैलरी का इफ्तिताह कर दिया गया। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की तस्वीर और नवादरात को रखा गया है। शहरियों की बड़ी तादाद ने गैलरी को देखा।
ہاؤس کے عقب میں جناح گیلری کا افتتاح کر دیا گیا۔ گیلری میں بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کی تصاویر اور نوادرات کو نمایاں کیا گیا۔ ڈائریکٹر آرمی میوزیم بریگیڈیئر ریٹائرڈ ڈاکٹر عدنان سلیمی نے جناح گیلری کا دورہ کیا۔ اس دوران ان کا کہنا تھا، جناح گیلری کا افتتاح قابل دید ہے، ہمارے قائد کے لیے کوئی مخصوص گیلری نہیں تھی، اس لیے یہ گیلری بنائی گئی ہے۔ مقصد یہ ہے کہ جب سے پاکستان بنا آج تک ہم نے قائد اعظم کے اوپر کوئی ایک گیلری نہیں بنائی جدھر ہم کسی بچے کو لائیں، اس کو بتائیں کہ بھئی یہ ہمارے ہیرو تھے قائد اعظم، یہ ان کی زندگی تھی، یہ ان کی جدوجہد تھی۔ تو گیلری کا مقصد صرف یہ ہے کہ ایک شعور کو اجاگر کیا جائے۔ جناح گیلری دیکھنے آئے شہریوں کا کہنا تھا کہ گیلری قائد اعظم محمد علی جناح کی یاد کو تازہ کر رہی ہے۔ جناح گیلری ایک بہت خوبصورت تاریخ کا امتزاج ہے جو ISPR کی طرف سے سامنے آیا ہے، اور جناح گیلری میں جناح کی وہ تمام تر تصاویر موجود ہیں کہ انہوں نے آل انڈیا مسلم لیگ سے لے کر جس طریقے سے پاکستان بنانے تک، قرارداد لاہور تک، تمام تر تاریخ جو ہے وہ یہاں پر مزین کی گئی ہے دیواروں پر۔ محمد علی جناح کی جو پوری ایک ان کی تحریک وہ لے کے چلے تھے، اور جس کے بعد انہوں نے پاکستان جیسا ایک قیمتی ملک ہمیں دیا اور اس کے لیے بہت محنت کی، وہ ساری تاریخ ہمارے سامنے۔ وہ ہر چیز جس کا تعلق ان کے ساتھ ہے وہ ہمارے لیے بڑی امپورٹنٹ ہونی چاہیے۔ ادھر ہم آئے ہیں، یہاں پہ میں نے دیکھا ہے یہاں پہ ان کے زندگی کے متعلق ہر انفارمیشن اویلیبل ہے، اسپیشلی کہ ان کی کیا، وہ کیسے چیزوں کو انہوں نے مینیج کیا، جرنی کیا تھی پاکستان کی، تو یہ بڑی انفارمیٹیو چیز ہے۔ شہری بڑی تعداد میں جناح گیلری دیکھنے کے لیے آئے اور جناح گیلری کی خوب تعریف کی۔ کیمرامین محمد ندیم کے ساتھ طلحہ اشرف بھٹا، سٹی 42 لاہور۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی گردہ مافیا کے خلاف سرگرم، غیر قانونی ٹرانسپلانٹ کے خلاف کریک ڈاؤن کا حکم۔ FIA نے کچا راوی روڈ پر غیر قانونی ٹرانسپلانٹ کرنے والا ہسپتال پکڑ لیا۔ شمع ہسپتال سے 2 ڈونر اور 2 ریسیور پکڑے گئے۔ کھاریاں کے امتیاز احمد کو 20 لاکھ میں گردہ لگایا گیا۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کے احکامات پر انسانی اعضاء کی غیر قانونی پیوندکاری کا گھناؤنا دھندا کرنے والوں کے خلاف شکنجہ سخت۔ چند ماہ کے دوران لاہور میں تیسرا غیر قانونی طور پر گردوں کا ٹرانسپلانٹ کرنے والا گروہ پکڑا گیا۔ FIA نے شمع ہسپتال کچا راوی روڈ پر کارروائی کی، جہاں سے 2 ڈونرز اور 2 ریسیورز کو پکڑ لیا گیا۔ ڈونرز میں انصر ریاض کا تعلق چیچا وطنی سے ہے، جس نے 4 لاکھ کے عوض اپنا گردہ بیچا۔ کھاریاں کے رہائشی امتیاز احمد کو 20 لاکھ روپے میں گردہ لگایا گیا۔ فیصل آباد کی بزرگ خاتون شاہین کوثر کو بھی شمع ہسپتال میں غیر قانونی طور پر گردہ لگایا گیا۔ DG ہوٹا محمد شہزاد نے کہا کہ ہسپتال میں آپریشن کے لیے کوئی بھی SOPs فالو نہیں کیے جا رہے تھے، جس سے ڈونر اور ریسیور کی جان کو بھی خطرات لاحق تھے۔ اس ریڈ کے دوران جو ہے وہ ہمیں 2 ریسیپینٹس جو کہ ٹرانسپلانٹ کروا رہے تھے اور 2 ڈونرز جو ہیں وہ ریٹریو کیے ہیں۔ اب انشاءاللہ تعالیٰ آگے اس گینگ کو بسٹ کریں گے۔ اس کے اندر جو بھی انوالو ہیں، سرجنز جو ڈاکٹر انوالو ہیں یا ٹیکنیشینز ہیں یا انیسٹوڈسٹ ہیں، وہ انشاءاللہ جلد جو ہے وہ قابو میں آ جائیں گے۔ FIA کے اسسٹنٹ ڈائریکٹر جاوید سلطان اور نیئر ترمیزی نے کہا کہ ہسپتال انتظامیہ کو حراست میں لے کر پورے نیٹ ورک کو بریک کیا جائے گا۔ FIA کو اپنے ذرائع سے انفارمیشن ملی تھی کہ اس ہاسپٹل میں انلیگل کڈنی ٹرانسپلانٹ جو ہے نا وہ ہو رہے ہیں، تو ہم نے یہاں پہ پیہوٹا والی ٹیم کو بلا کے تو ریڈ کیا، تو موقع پہ ابھی 2 ریسیپینٹ اور 1 ڈونر جو ہے نا وہ موجود ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ جو غریب لوگ ہیں جن کو یہ ایکسپلائٹ کر رہے ہیں اور جن کو پیسوں کا لالچ دے کر جن کے گردے نکال رہے ہیں، ایکسپلائٹیشن کا عنصر بھی اس کے اندر شامل ہے۔ تو اس حساب سے جب ٹرائل مکمل ہو جائے گا، سزا کا میکسیمم جو پنشمنٹ ہے ان کو 14 سال تک ہو سکتی ہے اس کے اندر۔ FIA حکام نے ہسپتال میں موجود مریضوں کو ریسکیو کی مدد سے سروسز ہسپتال منتقل کر دیا اور شواہد اکٹھے کر کے ہسپتال کو سیل کر دیا۔ عرفان ملک، سٹی 42۔ جناح ہسپتال کا اعزاز، تاریخ ساز اقدام، شعبہ یورولوجی کا 11 سالہ بچے کا کامیاب کڈنی ٹرانسپلانٹ۔ منصور کو گردے کا عطیہ والدہ نے دیا۔ کامیاب کڈنی ٹرانسپلانٹ کے بعد ماں بچہ روبہ صحت۔ پروفیسر نوید اقبال، ڈاکٹر شبیر چودھری، ڈاکٹر سلمان ارشد نے ٹرانسپلانٹ کیا۔ جناح ہسپتال کے شعبہ یورولوجی کے ٹرانسپلانٹ سرجنز کی ٹیم نے منفرد اعزاز اپنے نام کر لیا۔ پنجاب میں 11 سالہ بچے کا پہلا کڈنی ٹرانسپلانٹ کیا گیا۔ ڈاکٹر نوید اقبال، ڈاکٹر شبیر چودھری، ڈاکٹر سلمان ارشد، ڈاکٹر شاہجہان اور ڈاکٹر عبد عباس پر مشتمل ٹیم نے بچے کا کامیاب کڈنی ٹرانسپلانٹ کیا۔ ننھے مریض منصور کو گردے کا عطیہ والدہ مسرت بی بی نے دیا۔ اور یہ کارنامہ میں سمجھتا ہوں ہمارے غریب مریضوں کے لیے، ہمارے چھوٹے بچوں کے لیے جو ہمارا فیوچر ہے، ان کے لیے ایک کامیابی اور ایک خوشخبری ہے کہ وہ اب انشاءاللہ
शुहदा गुर्दों के मर्ज की वजह से अपनी ज़िंदगी जो है वो बेहतर तरीके से गुजार सकेंगे। डॉक्टर शबीर चौधरी का कहना है कामयाब किडनी ट्रांसप्लांट के बाद माँ बच्चा रोबा सेहत हैं। चेयरमैन बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट गौहर इजाज का मुफ्त ट्रांसप्लांट की सहूलत शुरू करने में कलीदी किरदार है। अब तक बच्चे समेत 10 अफराद के कामयाब ट्रांसप्लांट किए जा चुके हैं। अब तक हम 10 ट्रांसप्लांट कामयाबी से कर चुके हैं। इसमें कोई शक नहीं है कि बच्चों का ट्रांसप्लांट बहुत चैलेंजिंग था। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ साहबा का हमें डायरेक्शंस आई कि मोहिउद्दीन जो है, जो हमारा मंसूर मोहिउद्दीन बच्चा है, ये गुर्दों के आर्जे में मुब्तला और इसका ट्रांसप्लांट किया जाए। डॉक्टर शबीर चौधरी का कहना था कि जिन्ना अस्पताल में किडनी ट्रांसप्लांट की सहूलत मुफ्त फराहम की जा रही है। कैमरामैन नासिर मसूद के साथ जहा चौधरी, सिटी 42। हुकूमती तरजीही मंसूबे और सूबाई महकमों की डिमांड पंजाब के आइंदा माली साल के तरक्याती बजट का हजम 1100 अरब तक पहुँच गया है। मुख्तस किए जाएंगे। लाहौर में बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग का सिलसिला शुरू। लेस्को के मुख्तलिफ ग्रिड स्टेशन से वक्फे से बिजली बंद होने लगी। गर्मी की शिद्दत बढ़ने के साथ ही लाहौर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी के सिस्टम पर बिजली की आंख मचोली शुरू हो गई। जराये के मुताबिक नेशनल पावर कंट्रोल सेंटर की जानिब से लेस्को के ग्रिड स्टेशन को बंद किया जा रहा है। मुख्तलिफ इलाकों में गैर एलानिया लोड शेडिंग के बायस शहरियों को शदीद गर्मी में मुश्किलात का सामना है। जराये के मुताबिक लेस्को की तलब 3400 मेगावाट है, जबकि फराहमी 3100 मेगावाट दी जा रही है। लेस्को में सोलर सिस्टम से बिजली की पैदावार करने वाले सार्फिन की बिलिंग पर कड़ी शराइत आयद। कंपनी ने 1.5 से जायद नस्ब सिस्टम के एक्सपोर्ट यूनिट को बिलिंग का हिस्सा न बनाने का फैसला किया है। सोलर पैनल से बिजली की बिलिंग पर चेक कोड लगा दिए गए हैं। ज़राए ने बताया कि चेक कोड लगने से मंजूर शुदा लोड के मुताबिक बिलिंग हो सकेगी। पॉलिसी के मुताबिक लेस्को में सार्फिन 1.5% तक सोलर सिस्टम नस्ब कर सकते हैं। ताहम मंजूर शुदा लोड पर 1.5% सिस्टम की बुनियाद पर चेक कोड लगाया गया है। लेस्को सार्फिन ने मंजूर शुदा लोड से जायद सिस्टम नस्ब करके बिजली की पैदावार शुरू कर दी है। इजाफी बिजली की पैदावार की वजह से लेस्को को खसारा होने के खदशात बढ़ने लगे हैं। सार्फिन ने मंजूर शुदा लोड पर सिस्टम लेकर इजाफी सोलर प्लेट्स नस्ब कर ली हैं। लाहौर की मोबाइल मार्केटों से आवाम के लिए अच्छी खबर। मोबाइल फ़ोन की कीमतें 20 से 40% कम हो गई। सार्फिन खुश। ताजिर बरादरी को तजारत में बेहतरी की उम्मीदवार पैदा हो गए। की मोबाइल फोन मार्केटों में मोबाइल फोन सस्ते हो गए हैं। मोबाइल फोन की कीमतों में 20 से 40% तक कमी हो गई है। 1 लाख रुपए वाला मोबाइल फोन 65,000 रुपए का हो गया। 64,000 वाले मोबाइल की कीमत 50,000 हो गई। 50,000 रुपए वाला स्मार्टफोन 35 से 38,000 रुपए पर आ गया। सार्फिन के लिए 20,000 रुपए वाला स्मार्टफोन भी दस्तयाब है। मोबाइल की कीमतों में काफ़ी रिडक्शन हुई है। 20,000 वाला 15,000 रुपए का हो गया है और बड़ी खुश आइन बात है हमारे लिए, हमारे अवाम के लिए कि कीमतें रिड्यूस हुई हैं। उससे ये है कि आम बंदा भी इस मोबाइल की रेंज में आ गया है, वो इसको ख़रीद सकता है। पैड वाले फोन भी सस्ते हो गए हैं। सेकंड हैंड मोबाइल्स की कीमत भी गिर गई है। कीपैड फोन की कम से कम कीमत 1800 रुपए तक हो गई है। मोबाइल फोन के ताजर खालिद यूनस ने कहा है कि डॉलर की कदर मुस्तहकम होने की वजह से फोन सस्ते हुए हैं। पीटीए बड़ा अच्छा काम कर रहा है क्योंकि पाकिस्तान के अंदर बन रहे हैं मोबाइल फ़ोन, उससे आवाम का फ़ायदा है। तकरीबन मैं कहूँगा कि 25 से 30% प्राइसें नीचे चली गई हैं। उसकी वजह फिर मैं वही कहूँगा कि जितने भी मोबाइल फ़ोन है ना पाकिस्तान के अंदर ही बनते हैं। कम से कम छोटे फ़ोनों में तकरीबन कोई आप यूँ समझ लो कि 20%, और जो बड़े फ़ोनों में है उनमें 40% का फ़र्क पड़ा है। अगर 1 लाख वाला फ़ोन था वो तकरीबन 65,000 का हो गया। ताजर बरादरी ने मोबाइल फोन्स की कीमतों में कमी को खुशाइन करार दिया है और इसे मुआशत और तजारत की बेहतरी से तबीर किया है। कैमरामैन साकी मलिक के साथ शहजाद खान अब्दाली, सिटी 42। लीडर रोड शौकत कॉलोनी की गलियां अरसे दराज से खस्ता हाली का शिकार। नाकिस सीवरेज सिस्टम से गलियों में बदबूदार पानी जमा, ताफुन फैलने लगा। मजीद जानेंगे इब्राहिम से। जी इब्राहिम, बताइएगा। बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ इस्माइलपुरा लिदर रोड पर, जहाँ पर मौजूद इलाका मकीन जो है वो इंतहाई जो है वो अजियत के साथ ज़िंदगी गुजारे हैं, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ 1-2 गलियाँ नहीं बल्कि पूरा इलाका जो है वो सीवरेज के नाकिस निज़ाम के बायस जो है वो परेशान है। यहाँ पर जो गंदा पानी है, गटरों का गंदा पानी है, वो कई दिन से जो है वो खड़ा है, लेकिन जो इंतज़ामिया है वो यहाँ पर खामोश तमाशाई बनी हुई नजर आती है। हमारे साथ मौजूद है इलाका मकीन, उनसे जान लेते हैं। जी मुझे बताइएगा ये पानी कब से खड़ा हुआ और क्या क्या मुश्किलात का आपके साथ? भाईजान ये कम से कम भी 3-4 साल हो गए हैं। इसी तरह ही हम सारों के पास जाते हैं, हमारी बात ही नहीं सुनते। वो आते हैं चले जाते हैं, आते हैं चले जाते हैं। हम बहुत परेशान हैं। हमारे बच्चे हैं, ये देखें, मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखें हाल देखें मेरा भाई, ये सारा बेड़ा गर्क किया हुआ है। हमारा क्या कसूर है? हमने वोट भी नून लीग को दिया, ठीक है,
اور دوسری بات یہ ہے کہ ہم ان کے پاس جاتے ہیں. ان کا کہنا یہ تھا کہ ہم نے جو ہے وہ سیاسی نمائندوں کو تو چنا، لیکن سیاسی نمائندوں کی جانب سے جو ہے وہ یہاں پر کوئی ایکشن جو ہے وہ نہیں لیا جا رہا. ان کا کہنا یہ تھا کہ ہمارا قصور کیا ہے. ہمارے ساتھ موجود ہیں اور بھی افراد، ان سے جان لیتے ہیں. جی بھائی مجھے بتائیے گا کہ یہاں پر پانی جو ہے وہ اتنا ہی کھڑا رہتا ہے یا پانی جو ہے وہ کوئی زیادہ بھی ہوتا ہے؟ بھائی کافی زیادہ پانی ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے. ابھی تو یہ کم ہے، کسی وقت رات کو اتنا پانی ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے. گزرنے کی جگہ نہیں ہوتی اور کافی ہم زیادہ تنگ ہیں، ٹھیک ہے. ہم نے کافی بار ان کو کہا بھی ہے لیکن انہوں نے کوئی بات نہیں کی. وہ ان کی ایک ٹھیک ہے ابراہیم، آپ کا بہت شکریہ. بھٹا چوک رائیونڈ میں سیوریج پائپ لائن ڈالنے کا کام عدم توجہی کا شکار. علاقہ مکین اور تاجر برادری شدید پریشان ہیں. مزید جانیں گے توقیر اکرم سے. جی توقیر. رائیونڈ کے علاقے پہ میں موجود ہوں. یہ بھٹا پنڈ رائیونڈ کا علاقہ ہے جہاں پر سیوریج کے پائپ لائن ڈالنے کے لیے کام شروع کیا گیا تھا، لیکن گزشتہ کئی عرصے سے اس کام کو چھوڑ دیا گیا ہے. تاخیر کا شکار ہے، عدم توجہ کا شکار ہے، جس کی وجہ سے لوگوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. لوگوں کو گزرنے میں شدید دشواری کا سامنا ہے. پوری گلی بری طرح سے بند ہے. کھدائی کا کام کرنے کے بعد انتظامیہ جو علاقہ مکین ہے ان کا کہنا ہے کہ وہ غائب ہے. اور نہ صرف مشکلات بلکہ علاقہ مکینوں کا یہاں تک کہنا ہے کہ اس گلی کے اندر نہ تو لائٹس لگی ہیں نہ ہی یہاں پر روڈ لائٹس لگی ہیں، جس کی وجہ سے اندھیرے میں حادثات بھی رونما ہوتے ہیں. اور بارہا دفعہ شکایات کے باوجود بھی انتظامیہ اس پر غور نہیں کر رہی ہے. اور جو علاقہ مکین ہیں وہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ نہ صرف اس سے ہمارا کاروبار بری طرح سے متاثر ہو رہا ہے بلکہ جو تاخیر کی وجہ سے گزرنے کا راستہ بھی بالکل بند ہے. اور اسی وجہ سے لوگ ٹھیک ہے توقیر، آپ کا بہت شکریہ. ماڈل ٹاؤن کچہری میں عدالتوں کی منتقلی کے خلاف احتجاج. عدالتوں میں دوسرے روز بھی ہڑتال کا سلسلہ جاری رہا. وکلاء کی ہائی کورٹ بار سے جی پی او چوک تک ریلی. پنجاب بار کونسل کا آج مکمل ہڑتال کا اعلان. لاہور ہائی کورٹ بار بھی ہم آواز. کچہری میں عدالتوں کی منتقلی کے خلاف احتجاج کیا گیا. عدالتوں میں دوسرے روز بھی ہڑتال رہی. سابق صدر سپریم کورٹ بار احسن بون، صدر ہائی کورٹ بار اسد منظور بٹ، کامران بشیر مغل، صدر لاہور بار منیر حسین بھٹی اور دیگر وکلاء رہنما احتجاج میں شریک ہوئے. پنجاب بار کونسل، لاہور ہائی کورٹ بار اور لاہور بار کی جانب سے ہائی کورٹ بار میں مشترکہ اجلاس ہوا. وکلاء پر پولیس شیلنگ اور گرفتاریوں کی مذمت کی گئی. وکلاء نے مطالبہ کیا کہ ماڈل ٹاؤن کچہری کا متنازع نوٹیفیکیشن واپس لیا جائے. وکلاء کے خلاف درج مقدمات سے دہشت گردی دفعات ختم کی جائے. جو آدمی بد امنی کر کے بار کے تقدس کو نقصان پہنچائے گا کو وہ وکیلوں کا غدار ہوگا. جب ہم یہ شورٹی دے کے آ رہے ہیں اور ہم اسی اپنے گھر میں جس میں ہم روز آتے ہیں تو اس میں کیا مذائقہ ہے؟ نہتے وکیلوں پر، پرامن وکیلوں پر نہ صرف لاٹھی چارج کیا. صدر لاہور بار منیر حسین بھٹی کی قیادت میں وکلاء نے ہائی کورٹ بار سے جی پی او چوک تک ریلی بھی نکالی. صدر لاہور بار کا کہنا تھا کہ 29 وکلاء کی رہائی کے لیے وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے اہم کردار ادا کیا. شکریہ ادا کرتا ہوں اعظم نذیر تارڑ صاحب کا کہ انہوں نے جب 5 مرتبہ چیف منسٹر پنجاب سے بات کی اور آخر میں انہوں نے کہا کہ اگر وکلاء کو آپ نہیں چھوڑیں گے اور دہشت گردی کے مقدمات کو ختم نہیں کریں گے تو میں فیڈرل لا منسٹری سے استعفیٰ دے دوں گا. تو میں سمجھتا ہوں انہوں نے وکیلوں میں سے جا کے یہ حق ادا کیا. صدر لاہور بار منیر حسین بھٹی کا کہنا تھا نوٹیفیکیشن واپس لینے تک ہڑتال جاری رہے گی. دن بھر کی اہم عدالتی خبروں کا احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں. جناح ہاؤس حملہ کیس، ملزم خضر بلال علی رضا کی درخواست سے ضمانت مسترد ہو گئی، جبکہ عدالت نے 7 ملزمان مجاہد علی شاہ، علی شارق، احسن ذکی، افتخار علی، زین العابدین، حسن علی اور ملک احسن کی ضمانتیں منظور کر لیں. 9 مئی کو شیرپاؤ پل پر تقاریر، جلاؤ گھیراؤ اور نون لیگ کا آفس جلانے کے مقدمات. انسداد دہشت گردی عدالت نے ڈاکٹر یاسمین راشد کی 2 مقدمات میں درخواست ضمانت کی سماعت 13 مئی تک ملتوی کر دی. 9 مئی کے مقدمات اعجاز چودھری اور عمر سرفراز چیمہ کی جیل ٹرائل کے خلاف درخواستوں کی سماعت نہ ہو سکی. فواد چودھری کے 36 مقدمات ایک ہی عدالت میں منتقل کرنے سے متعلق درخواست کی سماعت. فواد چودھری اہلیہ اور وکلاء کے ہمراہ لاہور ہائی کورٹ پیش ہوئے. عدالت نے درخواست گزار کے وکلاء کو کیس کی تیاری کے لیے 16 مئی تک مہلت دے دی. پرویز الہی کو کوٹ لکھپت جیل لاہور منتقل کر دیا گیا. مختلف کیسز میں عدالت میں پیشیوں کے لیے کوٹ لکھپت جیل لاہور منتقل کیا گیا. پرویز الہی کیمپ جیل میں قید تھے. پنجاب اسمبلی سے سیشن الاؤنس وصولی کا مقدمہ. اینٹی کرپشن کورٹ نے سابق پرنسپل سیکرٹری محمد خان بھٹی سمیت دیگر کے خلاف کیس کی سماعت 11 مئی تک ملتوی کر دی. ماحول کو آلودگی سے پاک رکھنے کے لیے ہائی کورٹ کی پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ کو مرتب کردہ کتابچہ کی منظوری دینے کی ہدایت. عدالت نے گزشتہ سماعت کا تحریری فیصلہ جاری کر دیا.
पंजाब असम्बली ने सानहा 9 मई के खिलाफ मजम्मती करारदाद मंजूर कर ली। सानहा 9 मई को शरपसंद अनासर और एक जमात की साजिश करार देते हुए जुम्मेदारों मनसूबा साजों के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा कर दिया। असम्बली का इजलास स्पीकर मलिक मोहम्मद अहमद खान की जेर सदारत 2 घंटे 15 मिनट की ताखीर से शुरू हुआ। पंजाब असम्बली ने सानहा 9 मई के खिलाफ मजम्मती करारदाद मंजूर कर ली। करारदाद सूबाई वजीर मियां मुश्तबा शुजाउर रहमान ने पेश की। हुकूमत और अपोजिशन अरकान आमने सामने आ गए। अपोजिशन अरकान स्पीकर डाइस के पास पहुंच गए। करारदाद की कॉपियां फाड़ कर ऐवान में लहरा दी। हुकूमती और अपोजिशन अरकान में धक्कम पेल होती रही। पंजाब असम्बली में सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के राना आफ्ताब अहमद खान ने मखसूस नशस्तों पर बैठे अरकान पर एतराज किया। स्पीकर ने रूलिंग दी कि जब तक इलेक्शन कमीशन का कोई नोटिफिकेशन नहीं आता वो कोई इकदाम नहीं उठा सकते। Of the Supreme Court of Pakistan, and they have very clearly categorically mentioned that they are suspended. So what sort of they are suspended? इसकी notify की तो जरूरत ही नहीं है। Their right to be member is with the notification of election commission unless they are denotified, and it is communicated to me by election commission. पंजाब असम्बली में हेल्थ केयर कमीशन अशिया जरूरिया के ऑर्डिनेंस की मुद्दत में 90 रोज की तौसीक कर दी गई। स्पीकर मलिक मोहम्मद अहमद खान ने इजलास कल दोपहर 2 बजे तक मुलतवी कर दिया। कैमरा और रिपोर्टिंग टीम के साथ हसन अली, सिटी 42, लाहौर। गवर्नर पंजाब से स्पीकर पंजाब असम्बली की मुलाकात। स्पीकर ने गवर्नर को उम्रे की सआदत हासिल करने पर मुबारकबाद दी। स्पीकर पंजाब असम्बली ने गवर्नर ने कहा कि मलिक मोहम्मद अहमद खान एक मुदब्बिर, ज़ीरक और मामला फ़हम सियासतदान है। पंजाब असम्बली के अमूर बेहतरीन अंदाज से चला रहे हैं। उन्होंने बतौर कायम मुकाम गवर्नर पंजाब मामलात एहसन तरीके से चलाने पर मलिक अहमद खान का शुक्रिया भी अदा किया। स्पीकर ने कहा कि गवर्नर पंजाब ने अपनी जिम्मेदारियाँ आइन और कानून के मुताबिक बेहतरीन तरीके से अंजाम दी हैं। नामजद गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर के एजाज में जोहराना दिया गया। पीपल्स पार्टी की जानिब से DHA में एहतमाम किया गया। नए नामजद गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर का तकरीब में आमद पर शानदार इस्तकबाल। तर्जमान चेयरमैन पीपल्स पार्टी जुल्फ़कार अली बदर और सरदार हसन नवाज खान ने तकरीब की मेज़बानी की। पार्टी कारकुनान उस्मान अवान, फजल शाह, एजाजुद्दीन, प्रिंस फाहद ने शिरकत की, जबकि खुरम कयूम, फरहान हमीद समेत दीगर भी शरीक हुए। कारकुनान और मेहमानों की लाहौरी देसी खाबों से तवाज़ो की गई। दूसरी जानिब आपको बताएं कि वज़ीर सेहत ख्वाजा सलमान रफ़ीक का रीवैम्पिंग मनसूबे का जायज़ा लेने के लिए जनरल अस्पताल का दौरा। कॉन्ट्रैक्टर्स को रीवैम्पिंग का काम जल्द मुकम्मल करने की हदायत की है। सूबाई वज़ीर सेहत ने जनरल अस्पताल का दौरा किया। प्रिंसिपल सरदार अल्फ्रेड जफ़र, जबकि कॉन्ट्रैक्टर्स ने वज़ीर सेहत को रीवैम्पिंग पर ब्रीफिंग दी। ख्वाजा सलमान रफ़ीक ने जनरल अस्पताल के एमरजेंसी और दीगर शोबाजात का दौरा किया। कॉन्ट्रैक्टर्स को रीवैम्पिंग का काम जल्द मुकम्मल करने की हदायत। ख्वाजा सलमान रफ़ीक ने कहा कि जनरल अस्पताल में रीवैम्पिंग मनसूबे में ताख़ीर नाकाबिल बर्दाश्त होगी। रुकन सूबाई असम्बली मियां इमरान जावेद की वाबदा टाउन में खुली कचहरी। साइलिन ने रुकन सूबाई असम्बली को मसाइल से आगाह किया। रुकन सूबाई असम्बली मियां इमरान जावेद ने अपने दफ्तर में खुली कचहरी का इनेकाद किया। मियां इमरान जावेद ने साइलिन के मसाइल के हल के लिए हदायत जारी की। हल्के की सड़कों और गलियों की तामीर और मुरम्मत के हवाले से भी हदायत जारी की, जबकि मियां इमरान जावेद ने कहा कि अपने लोगों की खिदमत हमारा आज़म है, ये लोग हमसे मोहब्बत करते हैं। गुलकार शहजाद राय का कायदा अकेडमी फॉर एजुकेशनल डेवलपमेंट वहदत रोड का दौरा। डायरेक्टर जनरल कायदा अकेडमी राना तजम्मुल अब्बास से मुलाकात की। गुलकार शहजाद राय ने एजुकेशन सेक्टर में सरंजाम दी जाने वाली खिदमात के बारे में DG कायद को आगाह किया। डायरेक्टर जनरल राना तजम्मुल अब्बास ने कायदा अकेडमी में टीचर्स को कराए जाने वाले जदीद कोर्सेज के बारे में ब्रीफिंग दी। मेंबर सूबाई असम्बली नौशीन हामिद, मेंबर चीफ मिनिस्टर पंजाब एडवाइजरी कमेटी एजुकेशन डॉक्टर शकील अहमद भट्टी और डिप्टी डायरेक्टर जनरल मोहम्मद खलीलुर रहमान भी मौजूद थे। गुलकार शहजाद राय ने कायदा अकेडमी में टीचर्स को दी जाने वाली सहूलियात को सराहा। UMT में हैप्पीनेस सेंटर खुल गया। चेयरमैन UMT और इल्म ट्रस्ट डॉक्टर अहमद उमर मुराद ने इफ्तिताह किया। इफ्तिताही तकरीब में सदर UMT इब्राहिम हसन मुराद, डॉक्टर आसिफ रजा की शिरकत। मैनेजमेंट एंड टेक्नोलॉजी में हैप्पीनेस सेंटर का इफ्तिताह हो गया है। चेयरमैन UMT इल्म ट्रस्ट डॉक्टर अहमद उमर मुराद ने सेंटर का इफ्तिताह किया। सेंटर की इफ्तिताही तकरीब में सदर UMT इब्राहिम हसन मुराद, रेक्टर डॉक्टर आसिफ रजा समेत असातिज़ा और तलबा शरीक हुए। हैप्पीनेस सेंटर में असातिज़ा और तलबा के साथ साथ अब बाहर से आने वाले अफराद भी बेहतरीन डॉक्टर से इलाज करवा सकेंगे। इब्राहिम हसन मुराद का कहना है कि दुनिया भर के तालीमी इदारों में इस तरह के सेंटर्स होते हैं। पाकिस्तान जो है वो दुनिया का जो हैप्पीनेस इंडेक्स है उसमें 108 रैंक पे आता है।
تو ہم دیکھتے ہیں سوسائٹی کے اندر ڈپریشن بھی ہے، مینٹل ہیلتھ ایشوز بھی ہیں. تو ہمارے جو 25,000 اسٹوڈنٹس ہیں اور 3,000 فیکلٹی ہے، اور اس کے علاوہ جو آؤٹ سائڈ کمیونٹی ہے، تو ہم چاہتے ہیں کہ ان کے جو ایشوز ہیں ان کا ریزولوشن ہو اور وہ زیادہ ہیپی جو ہے وہ زندگی کو اپنی گزار سکیں. ڈاکٹر احمد عمر مراد کا کہنا ہے، ہمارے ہاں نفسیاتی امراض میں تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے، جس کے لیے کاؤنسلنگ بہت ضروری ہے. پاکستان سے باہر دنیا پوری ریکگنائز کرتی ہے کہ نفسیاتی امراض بہت زیادہ ہیں. سوسائٹی میں جو تفاوت ہے اور جو چیلنجز پیش آتے ہیں ان سے لوگ ڈیل نہیں کر پاتے، اور ان کے اندر اتنی قوت نہیں ہوتی ان کے ذہن میں کہ ان کو ٹھیک سے ڈیل کر سکیں، اور اس قسم کی چیزوں کا یہاں ہونا بہت ضروری ہے. شرکا نے UMT میں ہیپینس سینٹر کے قیام کو خوب سراہا اور یونیورسٹی انتظامیہ کی نظام تعلیم میں بہتری کے لیے کاوشوں کی تعریف کی. کیمرامین علی عدنان کے ہمراہ عادیہ ناز، سٹی 42. ڈیولیکس ایکسپیرینس اسٹور کی افتتاحی تقریب چیف ایگزیکٹو آفیسر ایکزو نوبل محمد مبشر نے افتتاح کیا. خاص و عام کی بڑی تعداد میں شرکت شہریوں کو ایک چھت تلے بہترین اور معیاری مصنوعات کے ساتھ اعلیٰ پائے کی کسٹمر سروسز مہیا کی جائیں گی. روڈ پر واقع یو پینٹ ہاؤس میں ڈیولیکس ایکسپیرینس اسٹور کی افتتاحی تقریب منعقد کی گئی. چیف ایگزیکٹو آفیسر ایکزو نوبل محمد مبشر نے ڈیولیکس ایکسپیرینس اسٹور کا افتتاح کیا. محمد مبشر نے کہا کہ ایکزو نوبل صارفین کے لیے کچھ زیادہ کرنے پر یقین رکھتا ہے. ہم صارفین کی ضروریات ہی نہیں بلکہ ان کی سوچ میں چھپی خواہشات، خاص ترجیحات اور چاہتوں کو پورا کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ اسٹور باقی جو عام پینٹ اسٹور ہوتے ہیں اس سے فرق ہے. دس از این ایکسپیرینس اسٹور، اور آئیڈیا یہ ہے کہ کسٹمر یہاں پہ آئے، اپنی فیملی کے ساتھ آئیں، تو یہاں پہ ہم ان کو اس طرح اس چیز سے فیسیلیٹیٹ کریں گے کہ کس قسم کا آپ پینٹ کریں، کہاں پہ کس قسم کا کریں، اس کی اپلیکیشن کا صحیح طریقہ کیا ہے جس سے آپ کو پائیداری ملے گی. مارکیٹنگ ڈائریکٹر محمد عبد الرحمان کا کہنا ہے کہ ہماری کوشش ہے کہ عوام کے اعتماد پر پورا اتریں. اپنے کسٹمر کو جو اس کی ڈیسیژن میکنگ جرنی ہے اس میں ہیلپ کر سکیں، اور وہ ہم کس طرح سے ہیلپ کرتے ہیں کہ آپ جہاں پر کسٹمر آتا ہے تو اس کو نمبر 1 صحیح پروڈکٹ جو اس کے گھر کے لیے اس کو چاہیے وہ ہم ریکمینڈ کر سکیں، کیونکہ ہر طرح کی جو پروڈکٹ ہے وہ ہر قسم کی سبسٹریٹ پہ یوز نہیں ہو سکتی. افتتاحی تقریب میں عوام الناس نے بھرپور شرکت کی. شرکا نے ڈیولیکس ایکسپیرینس اسٹور کے افتتاح کو خوش آئندہ قرار دیا. شرکا کا کہنا تھا کہ گھروں کی زینت اور رہائش کے لیے ایکسپیرینس اسٹور بہترین معلومات فراہم کرتا ہے. کیمرامین زاہد ملک کے ہمراہ محمد ابراہیم قریشی، سٹی 42 لاہور. جمعے کے عالمی دن کی مناسبت سے شالامار ہسپتال میں آگاہی واک، چیف آپریٹنگ آفیسر ڈاکٹر عائشہ نعمان اور سینئر ڈاکٹرز کی شرکت. ریاض منصور ٹرسٹ ہسپتال میں تھیلیسیمیا سے متعلق آگاہی سیمینار ہوا. جمعے کے عالمی دن کے حوالے سے شالامار ہسپتال میں آگاہی واک کا انعقاد کیا گیا. ڈاکٹر عائشہ نعمان، پروفیسر ڈاکٹر سلیم الزمان، ڈاکٹر طلحہ سمیت ڈاکٹرز، نرسز اور طبی عملے نے واک میں حصہ لیا. شرکاء نے دمے سے متعلق آگاہی بینرز اٹھا رکھے تھے. طبی ماہرین نے کہا کہ فضائی آلودگی دمے کے عارضے کی بڑی وجہ ہے. جم خانہ کلب میں سخن رس ادبی تنظیم کے زیر اہتمام تقریب کا انعقاد کیا گیا. ادب سے ذوق رکھنے والے افراد نے بڑی تعداد میں شرکت کی. تقریب معروف شاعر اقبال راہی اور تسنیم کوثر کے اعزاز میں منعقد کی گئی. تقریب میں وحید چغتائی، سید زیاد حسین، تاثیر نقوی، باقی احمد پوری شریک ہوئے، جبکہ ڈاکٹر خالد جاوید، جان سکلین جعفری، ڈاکٹر ناصر بلوچ، سلیم طاہر نے بھی شرکت کی، جبکہ علی اشرف، ناہید نیازی، عدنان خالد اور دیگر بھی اس موقع پر موجود تھے. ایکسپو سینٹر میں پاکستان انٹیریئر فرنیچر نمائش کی تیاریاں آخری مراحل میں داخل. تینوں روز نمائش کا آغاز 10 مئی سے ہوگا، جبکہ زیرو ہیلتھ کیئر کے اشتراک سے ایکسپو سینٹر میں 3 روزہ فرنیچر نمائش کا انعقاد کیا جائے گا، جبکہ 10 مئی کو اس کا آغاز ہوگا. پاکستان انٹیریئر فرنیچر نمائش کی تیاریاں آخری مراحل میں داخل ہو گئیں. ملک بھر کی 100 ٹاپ فرنیچر کمپنیاں نمائش میں اپنی مصنوعات پر مبنی سٹال لگائیں گی. نمائش میں آنے والے شہریوں کو فرنیچر مصنوعات پر 40% تک رعایت دی جائے گی. ایکسپو جس کا 90واں ایڈیشن ہے، ابھی اس کا سیٹ اپ چل رہا ہے، جس کو اسپانسر کیا زیرو ہیلتھ کیئر پاکستان نے، اور یہ کل سے سٹارٹ ہو رہی ہے 10، 11، 12 مئی 2024 سے، اور اس کی جو ٹائمنگ ہے خلیفہ خوشی محمد میموریل بیڈمنٹن ٹورنامنٹ کے لیگ میچز گوہر نفیس اور روشان خان کی جوڑی نے فتح سمیٹ کی. مدثر ریاض ملک اور سخی سرور کی جوڑی نے رانا عرفان اور سہیل مسعود کو 1 کے مقابلے میں 2 سیٹ سے شکست دی. دوسرے میچ میں گوہر نفیس اور روشان خان نے یک طرفہ مقابلے کے بعد رانا مقصود اور اظہر مغل کو 0 کے مقابلے میں 2 سیٹ سے مات دی، جبکہ تیسرے میچ میں وسیم احمد اور حسن راشد نے دلچسپ مقابلے کے بعد ملک نوید اور ملک شبیر کو 1 کے مقابلے میں 2 سیٹ سے شکست دے کر میچ اپنے نام کر لیا.
मॉडल टाउन ग्रीन्स क्लब ने दोस्ताना मैच में टाउनशिप वाइट्स को 2 विकेटों से शिकस्त दे दी। फातेह टीम के वासिफ ने 150 रन की इनिंग्स खेली। मेजबान टीम टाउनशिप वाइट्स ने पहले बैटिंग करते हुए मुकर्रर 40 ओवर्स में 5 विकेटों के नुकसान पर 263 रन बनाए। वासिफ ने 150 और अब्दुल मन्नान ने 34 रन की इनिंग्स खेली। मॉडल टाउन ग्रीन्स की जानिब से शुजात हुसैन, मोहम्मद समी और मोहम्मद शहरयार ने 2-2 विकेटें हासिल की। जवाब में मॉडल टाउन ग्रीन्स ने हदफ 35वें ओवर में 8 विकेटों के नुकसान पर हासिल कर लिया। अमीन रजा ने 50, हुसाम अली ने 45 और मोहम्मद हम्माद ने 40 रन बनाए। टाउनशिप वाइट्स की जानिब से नौफल ने 3 और अख्तर लावा ने 2 खिलाड़ियों का आउट किया। यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर में डालाना इंटरनेशनल रिसर्च कॉन्फ्रेंस पहले रोज़ बैरून ममालिक से मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले प्रोफेसर्स और डीन्स की जानिब से शिरकत। टेक्नोलॉजी इनोवेशन पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। लाहौर यूनिवर्सिटी में 3 रोजा सालाना इंटरनेशनल रिसर्च कॉन्फ्रेंस का आगाज हुआ। बैरून ममालिक की 13 यूनिवर्सिटी से रिसर्चर्स भी शरीक हुए। कॉन्फ्रेंस की क़ियादत प्रोफेसर रबिया रऊफ ने की। पहले रोज बैरून ममालिक से मुख्तलिफ शोबों के प्रोफेसर्स और डीन्स ने शिरकत की। सस्टेनेबिलिटी, इन्वेंशन और टेक्नोलॉजी पर तफसीली इजहार ख्याल किया। As business schools, institutions, universities, industries and societies at large. प्रोफेसर्स का कहना था तलबा के लिए रिसर्च बहुत अहम है। इस तरह की तकरीब से बहुत कुछ सीखने को मिलता है। सीखने वाला एलिमेंट तो सारे का सारा हम क्लासरूम में जिसमें थ्योरी है, बुक्स है, लेकिन वो चीज़ जो किताबों में बच्चे पढ़ते हैं वो रियल लाइफ में किस तरीके से प्रैक्टिकली पूरी दुनिया में वो यूज़ हो रही हैं, वो हम सिर्फ रिसर्च से समझ सकते हैं। I would like, to thank the organizers of this conference on this great opportunity. The conference theme has been, it was an excellent choice that makes 3 pillars and 3 new trends together. कॉन्फ्रेंस में डायरेक्टर मोहम्मद अशरफ, डॉक्टर नवीद अनवर, डॉक्टर रिजवान अली समेत दीगर शरीक हुए। शुरका के एजाज में शाइब भी दिया गया। कैमरामैन अली शेख के हमरा तोकीर अकरम, सिटी 42। अलहमरा आर्ट सेंटर के मेलोडी पोडियम पर लाइव म्यूजिक सेशन। अलहमरा अकेडमी ऑफ परफॉर्मिंग आर्ट्स के तलबा और दीगर मौसीकारों ने समा बांध दिया। अलहमरा मेलोडी पोडियम पर लाइव म्यूजिक सेशन हुआ। कीबोर्ड क्लास की सीनियर स्टूडेंट फरजाना ने क्लासिकल गज़ल जो ना मिल सके वही बेवफा से प्रोग्राम की इब्तदा की। अब्दुल रहमान ने अपने उस्ताद हुसैन बख्श गुल्लू को खराजे तहसीन पेश करते हुए उनका सिखाया हुआ क्लासिकल राग पेश किया। अजहर अली ने शहनशाह गज़ल, मेहदी हसन की गज़ल दुनिया किसी के प्यार में गा के माहौल गरमा दिया। साइमन पॉल ने उस्ताद हुसैन बख्श गुल्लू की गज़ल सोनिए जे तेरे नाल दगा मैं कमावा गा के दात समेटी। अब्बाद अली ने राग एमन में एक बंदिश पेश की। लुकमान ने फ्लोट पर मशहूर धुनें पेश की। साजिंदो रमज़ान ने हारमोनियम, असगर हुसैन गिलानी ने कीबोर्ड और दाऊद जस्टन तनवीर दानी ने तबले पर अपने फ़न के जोहर दिखाए। इंस्टीट्यूट फॉर आर्ट एंड कल्चर में हॉलीवुड प्रोड्यूसर डायरेक्टर के एजाज़ में कल्चरल नाइट का इनेकाद। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान, वज़ीर इत्तलात आज़मा जाहिद बुखारी की शिरकत। कहा कि ख्वाहिश थी कि पाकिस्तान में भी हॉलीवुड फिल्म बने। खुशाइन बात है कि हॉलीवुड फिल्म मेकर्स पाकिस्तान में फिल्म बनाने का इरादा रखते हैं। इंस्टीट्यूट ऑफ आर्ट एंड कल्चर में हॉलीवुड फिल्म प्रोड्यूसर डायरेक्टर के एजाज़ में कल्चरल नाइट का इनेकाद किया गया। जेम्स मैकेलन, लोइजा स्किन और एंड्रयू फेयर और सादिया अशरफ समेत दीगर हॉलीवुड फिल्म मेकर्स शरीक हुए। जबकि अरवा हुसैन, समन राय, शाहिद महमूद नदीम, शहजाद नवाज, शहनाज शेख, सीरत हाजिर, फरीहा फारूक शरीक हुई। चांसलर इंस्टीट्यूट फॉर आर्ट एंड कल्चर फैसल जंजुआ ने मेहमानों को खुशामदीद कहा। हॉलीवुड फिल्म मेकर्स ने पाकिस्तान में फिल्म बनाने के इरादे का इजहार किया। तुलबा की जानिब से मौसीकी, रक्स और सूफी परफॉर्मेंसेज पेश की गई। अज़मा बुखारी ने कहा कि ख्वाहिश थी कि पाकिस्तान में भी हॉलीवुड फिल्म बने। पंजाब हुकूमत हर तरह से ताउन की मुकम्मल यकीन दहानी करवाती है। मलिक मोहम्मद अहमद खान ने कहा कि मैं भी फिल्म से बहुत जल्द मुतासर हो जाता हूँ। यह बहुत खुशाइन बात है कि हॉलीवुड फिल्म मेकर्स पाकिस्तान में फिल्म बनाने का इरादा रखते हैं। अलहमरा कल्चरल कॉम्प्लेक्स कजाफी में मैस फाउंडेशन के ज़ेर एहतमाम इंटरनेशनल थिएटर फेस्टिवल 2024 जारी। 4 रोज़ा फेस्टिवल के दूसरे रोज़ एस्तोनिया के आर्टिस्ट ने शानदार परफॉर्मेंस पेश की। थिएटर की बहाली और फ़रोग के लिए सेशंस भी हुए। अलहमरा कल्चर कॉम्प्लेक्स के हॉल 1 में मैस फाउंडेशन के इंटरनेशनल थिएटर फेस्टिवल के दूसरे रोज एस्तोनिया के फनकारों ने परफॉर्म किया और अपनी अदाकारी से भरपूर दाद समेटी। यूरोपीय यूनियन की सफीर डॉक्टर रीना समेत दीगर सफारतकार शरीक हुए और ड्रामा देखा। जबकि थिएटर की बहाली और फरोग के मौजू पर पैनल डिस्कशन भी हुई। मुसन्निफ नासिर अदीब, आमना मुफ्ती, विलियम परवेज समेत दीगर शरीक हुए। और दरिया को कूजों में बंद करना बहुत मुश्किल है। हमारे पास 1 घंटा
2 घंटे 10 मिनट होते हैं, उसमें हमने कहानी भी बनानी होती है, हमने स्टार्ट भी करना होता है, इंटरवल की पिच भी बनानी होती है और उसके बाद वाइंड अप भी करना होता है, कॉमेडी भी डालनी होती है, फाइट भी है, उसमें गाने भी चाहिए। दूसरे रोज का आखिरी सेशन मास फाउंडेशन का ड्रामा किंग ऑफ नथिंग पेश किया गया। थिएटर फेस्टिवल में जहां शायकीन ने कसीर तादाद में शिरकत की, वहीं गैर मुल्की मंदूबीन भी शरीक थे। शुरका ने थिएटर की बहाली के फेस्टिवल को खूब सराहा। कैमरामैन अली नौमान के हमरा जहन मदनी हुसैन, सिटी 42। इसी के साथ ही न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना है।